प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, दर्द है तो न्यूरामेंट है ना। आंवला, भृंगराज और ब्रह्मी से भरपूर हबीब सेना। मैं आइए किसी ताखिर के बगैर, किसी तमहीद के बगैर, जाहिर सी बात है कि उस नाम से इस मुशायरे का आगाज करते हैं, उस जात से इस मुशायरे का आगाज करते हैं जिसके सदक़े में ये दुनिया बनी। अगर उनकी मिदत सराई के लिए पूरी दुनिया के दरख्त की शाखें तोड़ ली जाएं और कलम बना लिए जाएं, समंदर को स्याही बना लिया जाए, तो भी ये मुमकिन नहीं कि उनकी मिदत सराई की जा सके। आज हम इस मुशायरे का आगाज उस बाबरकत जात से करना चाहते हैं, सिर्फ एक शेर के साथ। दुनिया में एहतराम के काबिल हैं जितने लोग, मैं सबको मानता हूं मगर मुस्तफा के बाद। मैं बहुत ही अदब एहतराम से डॉक्टर माजिद देवबंदी साहब से गुजारिश करता हूं कि नात पाक का नजराना पेश फरमाएं। नात पढ़ना, उस पर दाद देना, दोनों सवाब दारैन हासिल करना है। मैं चंद अशार पेश कर रहा हूं, मुलाहिजा फरमाएं। आका के मदीने की क्या कहने, सुभान अल्लाह। हर चीज मिसाली है। कहिए सुभान अल्लाह। मुलाहिजा कीजिए। आका के मदीने की हर चीज मिसाली है। आका के मदीने की हर चीज मिसाली है। जर्रे भी निराले हैं, मिट्टी भी निराली है। क्या कहने माजिद साहब। जर्रे भी निराले हैं, मिट्टी भी निराली है। बहुत शुक्रिया। समात फरमाए मेरा ये शेर। हजरत बिलाल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की किस्मत पर जितना रश किया जाए उतना कम है। सरकार सामने तशरीफ फरमा है और हजरत बिलाल अजान दे रहे हैं, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और सरकार सामने बैठे। कितनी अजीम किस्मत है हजरत बिलाल। एक शेर मैं इस हवाले से पेश कर रहा हूं, मुलाहिजा कीजिए। सरकार के कहने से, सरकार के कहने से मस्जिद में अजान देना। सरकार के कहने से मस्जिद में अज़ान देना। सरकार के कहने से मस्जिद में अज़ान देना। सरकार भी सुनते हैं, क्या शान बिलाली है। वाह वाह, सुभान अल्लाह। सरकार, बहुत शुक्रिया। सरकार के कहने से मस्जिद में अज़ान देना। सरकार भी सुनते हैं, क्या शान बिलाली है। समात फरमाए जी। इरशाद। मेरे आका एक जगह फरमाते हैं कि जिसने अपने बहन भाई माँ बाप और दुनिया की हर नेमत से ज्यादा मुझे नहीं चाहा, वो मुझ में से नहीं। मुलाहिजा फरमाइश है। जर्रे भी निराले हैं, मिट्टी भी निराली है। महबूबे दो आलम के सदक़े में गुलामों ने। तमाम गुलामान रसूल की नजर करता हूं। महबूबे दो आलम के सदक़े में गुलामों ने जन्नत में पहुंचने की क्या राह निकाली है। वाह वाह, सुभान अल्लाह। क्या कहने। जन्नत में अदब, जन्नत में पहुंचने की क्या राह निकाली है। जर्रे भी निराले हैं, मिट्टी भी निराली है। मुलाहिजा फरमाएं।
ذرے بھی نرالے ہیں مرعوب، عزیز بھائی ملاحظہ کیجیے، مرعوب نہیں ہوتا شاہوں سے ذرا سا بھی، نہیں ہوتا شاہوں سے ذرا سا بھی، مرعوب نہیں ہوتا شاہوں سے ذرا سا بھی، رتبہ ہے الگ اس کا ان کا جو سوالی ہے، رتبہ ہے الگ اس کا ان کا جو سوالی ہے۔ نعت پاک کا مقطع آپ کی متبرک سماعتوں کی نظر، اس کے بعد اجازت، سماعت فرمائیں۔ ذرے بھی نرالے ہیں مٹی بھی نرالی ہے، جنتوں سے مل جائے ممکن ہی نہیں ماجد، جنت اس سے مل جائے ممکن ہی نہیں ماجد، جنتوں سے مل جائے ممکن ہی نہیں ماجد، بیکار ہے وہ سینہ جو عشق سے خالی ہے۔ آئیے اور غزل کے پہلے شاعر کی حضور چلتا ہوں۔ ظاہر سی بات ہے کہ اس شاعر نے اپنی عمر سے زیادہ بڑھ کر کامیابی حاصل کی ہے، بہت خوبصورت انداز، بہت خوبصورت آواز، وہ خود بھی بہت خوبصورت ہیں، میں بہت پسند کرتا ہوں۔ آپ ہی کے سرزمین کا ایک بہت ہی نمائندہ نام، میں شاداب اعظمی صاحب سے گزارش کرتا ہوں ان شعروں کے ساتھ۔ کسی سے میری منزل کا پتہ پایا نہیں جاتا، جہاں میں ہوں فرشتوں کا وہاں سایہ نہیں جاتا، محبت کے لیے کچھ خاص دن مخصوص ہوتے ہیں، یہ وہ نغمہ ہے جو احساس پر گایا نہیں جاتا۔ شاداب اعظمی آپ کی سماعت کے حوالے۔ میں 4 مصروں سے اپنا سفر شروع کرتا ہوں۔ وہ سفر یہاں سے شروع کروں گا کہ ہم شاعر پورے ملک میں کیا پیغام دیتے ہیں۔ 4 مصروں میں یہ پیغام پہنچ رہا ہے۔ چاہت وفا خلوص کا، چاہت وفا خلوص کا ایک جام لایا ہوں، سنیں حاضرین، کہ چاہت وفا خلوص کا ایک جام لایا ہوں، شاعر ہوں شاعری کی ہنسی شام لایا ہوں، او میرے قریب آؤ میری بات کو سنو، میرے قریب آؤ میری بات کو سنو، اے دوستو میں امن کا پیغام لایا ہوں، اے دوستو پیغام لایا ہوں، اے دوستو میں امن کا پیغام لایا ہوں۔ بہت شکریہ۔ 4 مصرے پیش کرنا چاہتا ہوں بطور خاص، ندیم بھائی سماعت فرمائیں کہ ہے مشورہ سفر میں صدا ساتھ لے کے چل، بہت شکریہ آپ کا، سماعت فرمائیں کہ ہے مشورہ سفر میں صدا ساتھ لے کے چل، انمول ہے بہت یہ عطا ساتھ لے کے چل، انمول ہے بہت یہ عطا ساتھ لے کے چل، اور تیرے قریب کوئی مصیبت نہ آئے گی، تیرے قریب کوئی مصیبت نہ آئے گی، شاداب گھر سے ماں کی دعا ساتھ لے کے چل، شاداب گھر۔ واہ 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 واہ، کیا کہنے شاداب صاحب۔ 4 مصرے یہ دعائیہ 4 مصرے آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں، آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ سماعت فرمائے 4 مصرے۔ قلب میں ذہن و نظر اور زبان میں ہو جائے، زبان میں ہو جائے، ایک الگ ہی کوئی تاثیر بیاں میں ہو جائے، بیاں میں ہو جائے، ایک الگ ہی کوئی تاثیر بیاں میں ہو جائے، بیاں میں ہو جائے، او میرے مالک تو کوئی شعر عطا
کیا کہنے شاداب صاحب، واہ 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 واہ. جی عطا. چار مصرے آپ سب کی خدمت میں اور پیش کرتا ہوں بطور خاص. سماعت فرمائیں کہ دین و دنیا سے تعلق ہی میرا ٹوٹ گیا، میرا ٹوٹ گیا. دنیا سے تعلق میرا ٹوٹ گیا. میرے بڑے ہی محترم سیو پھول پور تشریف رکھتے ہیں، ان کی دعائیں چاہتا ہوں کہ دین و دنیا سے تعلق ہی میرا ٹوٹ گیا، میرا ٹوٹ گیا. مان لوں گا کہ مقدر ہی میرا پھوٹ گیا، میرا پھوٹ گیا. مان لوں گا کہ مقدر ہی میرا پھوٹ گیا، میرا پھوٹ گیا. مان راضی تو شاداب خدا راضی ہے، مان راضی تو شاداب خدا راضی ہے. ماں جو روٹھی تو یہ سمجھو کہ خدا روٹھ گیا. واہ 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 واہ، کیا کہنے شاداب صاحب، واہ واہ واہ. آئیے میں ایک ایسے شاعر سے جس کے لیے مجھے کمیٹی کی طرف سے حکم ہوا ہے، میں گزارش کرتا ہوں، یقیناً جو ادب کا، مشاعروں کا خورشید ہے، پورے ہندوستان میں نہیں بلکہ دنیا کے الگ الگ خطوں میں بہت ہی احترام سے بلایا جاتا ہے، سنا جاتا ہے. میں گزارش کرتا ہوں اپنے بڑے بھائی خورشید حیدر صاحب سے، وہ آئیں اور اپنے کلام سے ہمیں نوازیں. کچھ اشعار تحت لفظ میں پڑھنا چاہتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں. کبھی جو ان سے ملاقات ہو گئی ہوتی، کبھی جو ان سے ملاقات ہو گئی ہوتی تو آنکھوں میں ہر بات ہو گئی ہوتی. واہ واہ واہ. تو آنکھوں میں ہر بات ہو گئی واہ، ہوتی. کیا بات. میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا، میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا تو میرے گاؤں میں برسات ہو گئی. واہ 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 واہ. میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا کیا کہنے. تو میرے گاؤں میں برسات ہو گئی ہوتی. واہ. صدر علی وقار کہ میں اس کو اس قدر روتا بھی لگتا چھوڑ آیا ہوں، وہ مشکل سے کھلونے دے کے بہلایا گیا ہوگا. واہ واہ واہ. عالی مرتبہ ایک شعر پیش کرنا چاہتا ہوں آپ کے حوالے سے. عرض کرتا ہوں کہ کبھی جو ان سے ملاقات ہو گئی ہوتی تو آنکھوں میں ہر بات ہو گئی ہوتی. میں بادلوں پہ اگر تیرا نام لکھ دیتا تو میرے گاؤں میں برسات ہو گئی ہوتی. تو میں یہ شعر پیش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، وہ اس شہرت کی منزل تک وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا. واہ واہ. اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا. خوشی صاحب، واہ واہ. وہ اس شہرت کی منزل تک بآسانی نہیں پہنچا، اسے اس راہ پر 100 بار ٹھکرایا گیا ہوگا. دوستو ملاحظہ فرمائیں، کچھ شعر اور تحت لفظ میں پیش کرنا چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں کہ اگر ہو رہنا یہاں ایک کام کر لینا، اگر ہو رہنا یہاں ایک کام کر لینا، امیر شہر کو جھک کر سلام کر لینا، امیر شہر کو جھک کر سلام کر لینا. اٹھا کے 4 قدم تیرے در تک آئے ہیں، جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا، جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا. دوستو شعر سنبھالیے گا کہ جو ان سے شکوے گلے ہوں تمام کر لینا. ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، ہمارا خواب تو یہ ہے مگر نصیب نہیں، کسی کی زلف کے سائے میں شام کر لینا. ہمارا خواب تو یہ ہے، کیا کہنے خورشید صاحب، کیا تجربہ کسی کی زلف کے سائے میں شام کر لینا. بہت گنا جی سنا ہے آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے، سنا ہے آج وہ اپنے نگر سے گزریں گے. جنوں قسم ہے تجھے احترام کر لینا، جنوں قسم ہے تجھے احترام کر لینا، جنوں قسم ہے تجھے احترام کر لینا. ایک تازہ غزل کے کچھ شعر ترنم سے پیش کرنا چاہتا ہوں. ملاحظہ کریں حضرات کہ وہ بھی کھوئے سے ہیں، ہم بھی کھوئے ہیں. واہ واہ واہ. وہ بھی کھوئے سے ہیں، ہم بھی کھوئے ہیں. وہ بھی کھوئے سے ہیں،
हम भी खोए खोए हैं। सच तो ये है दोनों बिछड़ गए, सच तो ये है दोनों बिछड़ कर खून के आंसू रोए हैं। क्या कहने, वाह वाह, सच तो क्या कहने खुशी साहब, वाह वाह वाह, दोनों बिछड़ कर वाह वाह वाह, खून के आंसू रोए हैं। पाँव हुए जब खुद के जख्मी, पाँव हुए जब खुद के जख्मी, तब ये हमें एहसास वाह हुआ। वाह वाह, साजिद मियां शेर सुनिए कि पाँव हुए जब खुद के जख्मी, तब ये हमें एहसास हुआ उसने हमेशा फूल बिछाए, उसने हमेशा फूल बिछाए, हमने कांटे बोए। वाह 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 वाह। नैना, काश मैं तुम्हें बता सकता मैं तुम्हें कितना चाहता हूँ। जिंदा तिलिस्मात। हाँ, जिंदा तिलिस्मात। अगर तुम जिंदा तिलिस्मात पे भरोसा करते हो तो इसका मतलब ये हुआ कि तुम बहुत केयरिंग हो। बुखार, खांसी, जुकाम, सर दर्द, बदन दर्द, जो भी हो, हर मर्ज की दवा। जिंदा तिलिस्मान, बरसों से हमारी सेहत का रखवाला। चलो बेटा, रास्ते में एटीएम पे रोक लेना। रुक रुक रुक, यहाँ मैं 2 मिनट में आया। ये एटीएम कहाँ गया? भाई साहब, यहाँ पे एक एटीएम हुआ करता था। भाई साहब, एटीएम यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। 5 किलोमीटर? पता नहीं क्या चक्कर है। चल बेटा, तेरी माँ को फोन लगाता हूँ, पता तो लगाऊं तेरी मौसी की फ्लाइट कितने बजे की। जी। अरे पेजर, मोबाइल कहाँ गया? मोबाइल फ्लाईओवर ले ले, जल्दी कर। इतना ट्रैफिक, ये फ्लाईओवर कहाँ गया? कौन सा फ्लावर पापा? चल मेट्रो लेते। अरे ये मेट्रो कहाँ गई? मेट्रो? चलो। अरे भाई साहब, यहाँ पे एक एयरपोर्ट होता था, एयरपोर्ट। बावड़ा हो गया क्या था वो? एयरपोर्ट यहाँ? पापा को हो क्या गया है? अरे यार हेलो सुनो, वो नया वाला एयरपोर्ट तो यहाँ पे है ही नहीं। एयरपोर्ट नहीं है? मतलब नींद में हो क्या तुम? उठो उठो उठो, एयरपोर्ट नहीं जाना। हाँ, एयरपोर्ट, मेट्रोज, एटीएम्स, बैंक्स, एक्सप्रेसवेज, इतना सब कुछ सिर्फ पिछले 10 सालों में, और ये सब हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया, जैसे सदियों से ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जनजीवन बदला। मुझे बनाने का शौक था बचपन से, और बड़े भैया को गिराने का। ताकत नहीं थी ना, डरता था। आज 20 साल बाद मैं इंजीनियर हूँ। अब मेरी कोई भी बनाई हुई चीज किसी से नहीं डरती, क्योंकि आज मेरे पास ताकत है। अल्ट्राटेक सीमेंट, द इंजीनियर्स चॉइस, क्योंकि इस सीमेंट में जान है। उंगली के इशारे से चले दुनिया प्यारे, काम चाहे जो भी हो यही काम आए, बिन बोले ही हर बात कहे जाए, जिंदगी एक चुटकी में आसान बनाए, आसान बनाए। दिल में जो है वो ये बताए, तेरी मेरी सबकी जरूरत ये पूरी कर जाए। हम समझते हैं इस उंगली के इशारे को, इसलिए हम लाए हैं जन सेवा आपकी उंगली के इशारे पर। अरे उंगली के इशारे से चले दुनिया प्यारे, काम चाहे जो भी हो यही काम आए। कॉमन सर्विसेज सेंटर पहुंचिए और बनाइए अपनी जिंदगी आसान एक उंगली के इशारे से। अपनाइए मिला स्किन क्रीम। इसको सिर्फ रात में इस्तेमाल करने से आपको मिले फेस प्रॉब्लम से आजादी। अब फेस प्रॉब्लम को कहिए बाय बाय। एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा। ये सिर्फ एक लोहे का टुकड़ा नहीं, जब खेतों में चला तो इसने सोना उगला, जब कंधे पे रखा तो स्वाभिमान बन गया। इस लोहे के टुकड़े से कमाया एक जमीन का टुकड़ा, एक जमीन के टुकड़े से खेत के खेत,
खेतों से कमाई इज्जत। लेकिन मैंने कभी ना सोचा था कि एक दिन ये पूरे गांव को ही नहीं, पूरे देश को जोड़ेगा। ये कहानी थी एक गांव के योगदान की। इसी तरह देश का हर गांव देगा एक कृषि औजार, जिसके लोहे को मिलाकर बनेगी दुनिया की सबसे ऊंची किसानों के महान नेता, लौह पुरुष सरदार पटेल की प्रतिमा। श्री नरेंद्र मोदी प्रेरित महाअभियान स्टैच्यू ऑफ यूनिटी, एक भारत श्रेष्ठ भारत। अस्पताल फोन लगा, डॉक्टर साहब को खबर तो कर दे। ये लो। अरे मोबाइल कहाँ है? मोबाइल यहाँ। चल छोड़, पक्की सड़क पकड़ ले। अरे अरे संभल के। अरे पक्की सड़क कहाँ गई? कौन सी पक्की सड़क बापू? हाँ? चल मुन्ना, स्कूल आ गया। पक्का स्कूल कहाँ गया? अरे अरे रुक, ये स्कूल थोड़ी ना है। बहकी बहकी बातें कर रहे हैं बाबूजी, अस्पताल में दिखा लेते हैं। अरे अब्दुल, ये बोरिया बिस्तर लेके तुम सब कहाँ चल दिए? शहर ताऊ, और कहाँ? पेट भी तो पालना है। अरे वो तालाब खींचने का काम तो तुम्हें मिला है ना मनरेगा से। मनरेगा? हाँ। वो क्या? हाँ, चल बेटा, आगे अस्पताल पे रोक ले। रुक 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 रुक। अरे लल्लन भैया, यहाँ अस्पताल था, वो कहाँ गया? आ गए हो क्या चाचा? अस्पताल जाना है तो शहर में जाओ। बाबूजी, बाबूजी चलना नहीं क्या अस्पताल? हाँ हाँ हाँ, अस्पताल, पक्की सड़कें, पक्के स्कूल, मनरेगा और कितना कुछ। इन 10 साल में जिंदगी कितनी बदल गई है, और ये सब जिंदगी का हिस्सा बन गया है, जैसे सदियों से सब कुछ ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जन जीवन नेशनल बॉल पेंटिंग के फाइनल मुकाबले में लकी, पप्पू और छुटकाऊ ने हिस्सा लिया। जहां लकी ने चौक मिट्टी, पप्पू ने पीओपी, वहीं छुटकाऊ ने जेके बॉल पुट्टी का बेस बनाया और कम पेंट का इस्तेमाल करते हुए दीवार को सबसे स्मूथ और खूबसूरत फिनिश दिया और ये प्रतियोगिता जीत। व्हाइट सीमेंट वाली जेके वॉल पुट्टी इज द बेस्ट। सीलन से भी पपड़ी का कोई चांस नहीं होता, दीवारें बोल उठेंगी। प्राइड इंडिया की जानिब से प्राइड हिल्स की शानदार कामयाबी के बाद अब लाए हैं अमेरिकन तर्ज की वेस्टर्न गेटेड कम्युनिटी अमेरिकन टाउनशिप, जिसमें आलीशान घर सिर्फ 18 लाख रुपए से शुरू और ओपन प्लॉट सिर्फ 5,000 रुपए फी गज। इसके अलावा बेशुमार मॉडर्न एमिनिटीज के साथ संतोष नगर से सिर्फ 7 मिनट के फासले पर अमेरिकन टाउनशिप। सिंपल सी बात है, कोई रॉकेट साइंस नहीं। देश युवा है, देश के 50% से ज्यादा लोग अंडर 30 हैं। युवा हैं, उनके जो एक्सपेक्टेशंस हैं, बिलीव्स हैं, माइंडसेट है, वो ऑब्वियसली एक युवा ही बेहतर समझ सकता है, जो लिबरल हो, जो ओपन माइंडेड हो। और वो अगेन नो रॉकेट साइंस। कांग्रेस के लीडर्स हैं जिनके साथ यूथ रिलेट करता है। वो गाना है ना, हम है नए, अंदाज क्यों हो पुराना। कट्टर सोच नहीं, युवा जोश। मैं हसीबा अमीन, राहुल गांधी जी की इस युवा सोच से जुड़ी एक युवा कांग्रेस कार्यकर्ता। हर हाथ शक्ति, हर हाथ तरक्की। सीजन निराकार, मौसीकार, हिदायतकार, जिनका नाम वतन परस्तों में होता है शुमार। साथ इनके बातें होंगी 2-4, दिल से में हुब्बुल वतनी का जज्बा और भी असरदार। यौम जमहूरिया की सुबह बेहद खुशगवार। देखिए लाइव प्रोग्राम दिल से 26 जनवरी सुबह 9 बजे ओनली ऑन ईटीवी उर्दू। मुल्क जहां खुसरो चे खुसरो। हजरत अमीर खुसरो को खिराज अकीदत। हैदराबाद में मुनक्किदा जश्न खुसरो 27 जनवरी बरोज पीर, शाम 5 बजे और रात 11 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर। जिस दिन विलादत मुस्तफा हुई हो, जिस दिन हुजूर की आमद से इंसानियत पर अल्लाह ने इतना करम फरमाया हो, फरमाया नबी ये रहमत के विलादत के दिन से बढ़कर इंसानियत के लिए और बरकत का दिन कौन सा हो सकता है जिसे सेलिब्रेट किया जाए। मिलादुन नबी हर पीर से जुमेरात दोपहर 2:30 बजे, सिर्फ ईटीवी उर्दू पर।
آئیے میں ایک ایسے شاعر کے حضور چلتا ہوں جو 7 سمندر پار سے آج اس مشاعرے میں بہت ہی محبتوں کے ساتھ حاضر ہوئے ہیں. بہت معتبر شخصیت, بہت نایاب شخصیت, اردو کی خدمت میں 40-45 سال جس شخص نے دیے وہ شخص بھی اعظم گڑھ کے ہیں. میں بہت ادب و احترام کے ساتھ 4 مصرعوں کے ساتھ کہ جو اپنی قدر و قیمت جانتا ہے اسے سارا زمانہ مانتا ہے. غزل پہچانتی ہے فکر شاعر, قلم بھی انگلیاں پہچانتا ہے. جس قلم نے انگلیوں کو پہچانا ہے, ڈاکٹر عبداللہ شیخ صاحب سے گزارش کرتا ہوں امریکہ سے تشریف لائے ہیں, زوردار تالیوں سے استقبال کریں, بہت احترام کے ساتھ انہیں سنیں, بہت زندہ دلی کے ساتھ انہیں سنیں. پہلی نظم کا عنوان ہے خزانہ اور سانپ. واہ, یہ 1.5 منٹ کی نظمیں تو آپ بور نہیں ہوں گے. جی شاید خزانہ اور سانپ سنیں دوستو تمام لوگ سے. بڑے بوڑھے بتاتے تھے زمیں کی کوکھ میں لاکھوں خزانے دفن ہوتے ہیں, واہ, مگر ہر ایک خزانے پر کوئی ایک سانپ پہرے دار بن کر مستعد بیٹھا ہی رہتا تھا, پھٹکنے ہی نہیں دیتا کسی کو بھی پری اپنے. واہ, خزانے جو کہ تو رکھے ہوئے ہیں کتنی صدیوں سے. یہ باتیں سن کے ہم بچے بہت ہی خوف کھاتے تھے. کیا وہ کہنے, پھنہر سانپ سیم و زر کی صندوقوں پہ کنڈلی مار کر بیٹھے ہوئے ہم کو نظر آتے تھے خوابوں میں. بڑی تیزی سے بدلا ہے زمانہ, وقت کے چکر نے ہم کو ایک نئی دنیا دکھائی ہے. کہاں وہ اپنے بچپن کی خیالی داستانیں, کہاں یہ سائنسی تہذیب جس میں بینک ہیں, قرضوں پر مبنی ایک معیشت ہے, عجب سودے ہیں اربوں کے جو کمپیوٹر پہ ہوتے ہیں. واہ واہ, یہاں ہر کوئی الجھا ہوا ہے کاغذی دولت کمانے میں, مگر جو بات بچپن میں سنی تھی وہ اس تہذیب میں بھی ایک صداقت ہے. یہاں بھی ہر بڑی سرمایہ کاری کے خزانے پر, یہاں بھی ہر بڑی املاک کے در پر کوئی ایک سانپ پھن اٹھائے مستعد بیٹھا ہی رہتا ہے. واہ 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 واہ, نہیں دیتا کیا کہنے, واہ واہ واہ, اپنے. واہ واہ واہ. ایک نظم سنیے بس کے مسافر. تیسری دنیا کے ہمواسی بس کے مسافر, سیٹ پہ بیٹھے اونگتے سوتے شیشے کی کھڑکی سے باہر بھاگتے منظر دیکھ رہے ہیں. واہ واہ, کیا کچھ دیکھیں, کہاں رکیں اور کن رستوں پر ہم جائیں, فیصلہ اس کا تو چالک کے ہاتھوں میں. واہ واہ, اور یہ چالک پہلی دنیا کا ایک لیڈر, بے حد چالو, چلتا پرزا, صدیوں سے ایک فرضی منزل کا دھندلا سا عکس دکھا کر اور تحفظ کا جھوٹا احساس دلا کر, خود کو سیوک داس بتا کر, اسٹیئرنگ پر مضبوطی سے ہاتھ جما کر ہم کو چاروں سمت گھماتا پھرتا ہے. واہ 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 واہ, ہم کو چاروں سمت گھماتا پھرتا ہے. ہم ہیں اتنے بھولے بھالے, اپنے تن آرام کی خاطر اپنی آزادی کا سودا کر لیتے ہیں. واہ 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 واہ, کیا کہنے, واہ واہ واہ, کیا سچی شاعری, کیا معتبر شاعری. واہ واہ. آخری نظم جو میں نے اپنے لیے لکھی لیکن آپ بھی سن لیجیے, کوئی حرج نہیں. جی ارشاد ہے. اس نظم کو انہوں نے گر سارے زندہ رہنے کے. عمر کی اس منزل پر اب بھی میرے قدموں کی بساط پر کتنی راہیں بچھی ہوئی ہیں, لیکن میں خود مست مسافر راہ وہی لیتا ہوں, میری سوچ مجھ کو جدھر لے جائے. کیا بات, شاید یہ بھی سچ ہے لیکن عقل و عمل کے سارے طریقے گر سارے زندہ رہنے کے یہ جیون ہی سکھلاتا ہے. واہ واہ واہ. میں ایک نرا گاؤدی بدھو, اردو شاعری میں پہلی دفعہ استعمال ہوا, میں ایک نرا گاؤدی بدھو, گاؤں کی گلیوں کا ایک بالک, کیا بات, ایک کچے آنگن کا پالا, کھیتوں کھلیہانوں میں کھیلا, اوک سے پانی پینے والا, پگڈنڈی پر چلنے والا, صدیوں پرانی بھولی بھالی قدروں کی ایک وزنی گٹھری اپنی پشت پہ